Assalamu alaikum students. Welcome to CSC 371 Database Systems Lab. It's lecture number 14 of the series. In last lecture we discussed SQL stored procedure. Stored procedures create कैसे करते हैं, क्यों create करते हैं, इसको arguments कैसे pass करते हैं, एक या एक से ज़्यादा arguments कैसे pass करते हैं, stored procedures के अंदर उसकी definition के अंदर एक या एक से ज़्यादा statements जो हैं वो कैसे लिखते हैं. आज के लेक्चर में हम जो टेबल्स यूज़ करेंगे वो आपके सामने है. ये 4 टेबल्स हैं जो आप पहले भी देख चुके हैं. आज के लेक्चर का एजेंडा जो है वो एसक्यूएल के स्ट्रिंग फंक्शंस हैं. एसक्यूएल के अंदर स्ट्रिंग्स एंड न्यूमेरिक्स और इसी तरह बहुत सारे फंक्शंस हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं. तो आज हम एसक्यूएल सर्वर के अंदर जो स्ट्रिंग फंक्शंस बाय डिफ़ॉल्ट पाए जाते हैं उनमें से कुछ जो हैं वो आज देखते हैं. हमारा पहला जो फंक्शन है वो बहुत सिंपल है, जिसमें किसी भी एस की कैरेक्टर जो है उसमें कन्वर्ट कर देता है कि जो भी आप स्ट्रिंग देते हैं उसके पहले कैरेक्टर को. अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सिलेक्ट के बाद हम फर्स्ट नेम देखना चाहते हैं स्टाफ में से, और एस की में उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं फर्स्ट नेम को. तो जितने भी फर्स्ट नेम आपके सामने होंगे उनमें से हर एक का पहला कैरेक्टर जो है उसका एस की कैरेक्टर जो है उसका देगा. तो यहाँ पे आप देखते हैं हम इसको एलिस का यूज़ करके इसके जो कॉलम है उसकी हेडिंग्स को चेंज करते हैं और स्टाफ के टेबल में है. आप जब हम इस क्यूरी को रन करते हैं तो ये फर्स्ट नेम है. इसी तरह इस फर्स्ट नेम के हर पहले कैरेक्टर का जो एस की नंबर है वो यहाँ पे आपके सामने. M के लिए 77 है, D के लिए 68 है, A के लिए 65 एंड सो ऑन. तो S की का जो फंक्शन है यहाँ पे जो भी स्ट्रिंग पास होगी, क्योंकि हम स्टाफ वाले टेबल में से वो फर्स्ट नेम की स्ट्रिंग ले रहे हैं, इसलिए तमाम फर्स्ट नेम के पहले कैरेक्टर का जो ASCII नंबर है वो यहाँ पे हमें रिटर्न कर देगा. दूसरा सिंपल सा हमारे पास जो फंक्शन है वो कैरेक्टर के नाम से है. ये कैरेक्टर फंक्शन जो है ये किसी भी नंबर को ASCII कैरेक्टर में कन्वर्ट करके देता है. तो ASCII के ये उलट है बिल्कुल. यहाँ पे आप देखेंगे हम कैरेक्टर को यूज़ कर रहे हैं 65 के साथ. तो 65 नंबर जो है इसके अगेंस्ट जो भी कैरेक्टर बनता है हमारे ASCII कोड के अंदर वो हमें ये रिटर्न. तो ये भी बहुत सिंपल सा है. जैसे ASCII है वो नंबर में कन्वर्ट करता है और इसी तरह कैरेक्टर जो है ये अल्फ़ाबेट्स में जो भी कैरेक्टर उसके अगेंस्ट है नंबर के अगेंस्ट उसमें कन्वर्ट कर देता है. आज का जो तीसरा हमारे पास फंक्शन है वो कैरेक्टर इंडेक्स है. कैरेक्टर इंडेक्स का फंक्शन जो है ये सब स्ट्रिंग को सर्च करने के लिए यूज़ होता है और जो कुछ ये रिटर्न करता है वो सब स्ट्रिंग की पोजीशन को रिटर्न करता है. अगर आपको सब स्ट्रिंग फाउंड नहीं होती तो फिर ये रिटर्न जो है वो ज़ीरो करता है. इसी तरह ये फंक्शन जो है ये केस इंसेंसिटिव है, तो इसकी सर्च जो है वो उसमें सेंसिटिविटी जो है केस के लिहाज से वो मद्देनज़र नहीं होती. आप पहले इसके इंडेक्स एक बार देखें. तो कैरेक्टर इंडेक्स सब स्ट्रिंग जो आपने फाइंड आउट करनी है, फिर जिस स्ट्रिंग में से आपने फाइंड आउट करनी है वो यहाँ पे स्ट्रिंग देंगे और आप कहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं सर्च, यानी जितने भी कैरेक्टर हैं आपके पास उस स्ट्रिंग के अंदर उसमें से कितने कैरेक्टर से आप अपनी सर्च को स्टार्ट करना चाहते हैं. तो यहाँ पे एक बार देखिएगा सिलेक्ट कैरेक्टर इंडेक्स MER सब स्ट्रिंग को हम ढूंढेंगे. कस्टमर हमारे पास स्ट्रिंग है जिसमें से MER को हमें सर्च करना है और 3 ये जो ऑप्शनल होता है ये आप देंगे तो ये कस्टमर के पहले 3 कैरेक्टर छोड़ने के बाद फिर सब स्ट्रिंग जो है उसको फाइंड आउट करेगा. अगर आप इसको नहीं देते तो फिर यकीनन ये पहले कैरेक्टर से ही सर्च करना स्टार्ट कर देगा. तो यहाँ पे आप इसका रिजल्ट जो है वो देखेंगे. रिजल्ट सेट जो है उसको रन करते हैं इस क्यूरी को, तो आपकी जो सब स्ट्रिंग है वो 6 पॉइंट के बाद जो है वो 6 पॉइंट से स्टार्ट होती है. अगर आप देखेंगे 1 2 3 4 5 एंड 6. MER जो है आपकी सर्चिंग स्ट्रिंग के 6 कैरेक्टर से स्टार्ट होती है. इस तरह आप कैरेक्टर इंडेक्स से सब स्ट्रिंग की मैचिंग को ढूंढते हैं और आपकी स्ट्रिंग के अंदर वो कहाँ से स्टार्ट होती है उसका नंबर जो है वो भी यहाँ पे आपको रिटर्न करती है. हमारे पास जो नेक्स्ट
फंक्शन है वो कंकैटिनेशन का है, यानी दो स्ट्रिंग या दो से ज़्यादा स्ट्रिंग्स को कंकैटिनेट करके अगर आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप कंकैटिनेट का फंक्शन जो है उसको यूज़ कर सकते हैं। तो शॉर्टली इसको कंकेट लिखा जाता है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इसका सिंटेक्स है कंकेट स्ट्रिंग 1 कॉमा के बाद 2 एंड सो ऑन, जितनी भी स्ट्रिंग आप चाहते हैं वो स्ट्रिंग सारी की सारी दे सकते हैं। इसी तरह जब आप इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो यहाँ पे एक एग्जांपल भी है, सिलेक्ट कंकेट एसक्यूएल, उसके बाद कॉमा के बाद फिर एज है एंड अफान, यानी एसक्यूएल एज फान। तो जब इसको आप देखेंगे तो रिजल्ट जो है उसमें एसक्यूएल एज अफान के अंदर किसी किस्म की स्पेस जो है वो आपको दिखाई नहीं देगी। लेकिन अगर आप एसक्यूएल के बाद स्पेस देखना चाहते हैं, एज के बाद स्पेस देखना चाहते हैं, तो फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा। फिर आप सिलेक्ट कंकेट एसक्यूएल और यहाँ पे आप कॉमा के बाद एक स्पेस यहाँ पे देंगे, इसी तरह फिर कॉमा नेक्स्ट स्ट्रिंग, फिर कॉमा, इसी तरह स्पेस और फिर कॉमा, उसके बाद नेक्स्ट स्ट्रिंग। जब इस क्यूरी को एग्जीक्यूट करेंगे तो यहाँ पे इसका जो आप रिजल्ट सेट देखेंगे उसमें देखेंगे कि एसक्यूएल के बाद स्पेस जो है वो शो हो रही है, इस तरह एस के बाद जो है वो भी स्पेस शो हो रही है। तो यहाँ पे जो सेकंड वाली क्यूरी है, अगर आप इसको स्पेस के साथ लिखेंगे तो आपका रिजल्ट सेट के अंदर हर एक वर्ड के बाद एक स्पेस जो है वो इंसर्ट कर देगा, जैसे आपने यहाँ पे किया हुआ। अगर आप यहाँ पे पहली क्यूरी के अंदर इसको यूज नहीं करते तो एसक्यूएल के बाद स्पेस नहीं होगी, इसके बाद स्पेस जो है वो नहीं होगी। तो इस तरह आपने कंकैट को यूज कर जब आप करेंगे तो अगर आपको इसके अंदर स्पेस चाहिए हो तो आप इसके अंदर स्पेस इंसर्ट कर सकते हैं। जैसा कि अगर हमारे पास स्टाफ का एक टेबल है, उसके अंदर फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम दो एट्रीब्यूट्स हैं, अगर आप उनका फुल नेम देखना चाहते हैं तो आप उन दोनों को कंकैटिनेट कर सकते हैं, फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम को, और उसके लिए कंकैट का फंक्शन भी आप यूज़ कर सकते हैं। या फिर इसका एक ऑल्टरनेट जो है वो प्लस का कैरेक्टर जो है, ये प्लस का ऑपरेटर जो है वो भी इसके लिए यूज़ होता है। तो कंकैटिनेट जो आज फंक्शन देख रहे हैं, तो कंकैट का फंक्शन जो है ये आपका स्प्लिट फंक्शन होता है। आप इसको एक से ज़्यादा स्ट्रिंग्स को कंकैट करने के लिए, मिलाने के लिए, एक जगह देखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। एसक्यूएल का नेक्स्ट फंक्शन जो हमने डिस्कस करना है वो डेटा लेंथ है। आप अगर कोई स्ट्रिंग देते हैं तो स्ट्रिंग की टोटल लेंथ जो है ये आपको बताता है। यहाँ पे इसके अंदर जितनी भी बाइट्स यूज़ होंगी वो सारी की सारी बाइट्स का नंबर जो बता देगा। आप जानते हैं एक कैरेक्टर के लिए आमतौर पे एक बाइट होती है, तो जितने कैरेक्टर्स होंगे उतनी बाइट जो हैं वो बताएगा। लेकिन ये याद रहे कि अगर आपकी स्ट्रिंग के अंदर स्पेसेस हैं, वो चाहे आपकी स्ट्रिंग से पहले स्पेसेस हैं या स्ट्रिंग के बाद स्पेसेस हैं, वो सारी की सारी यहाँ पे काउंट होगी। अगर आप इसका सिंटेक्स देखेंगे तो डेटा लेंथ और इसके बाद आप एक्सप्रेशन देते हैं, स्ट्रिंग देते हैं। यहाँ पे हम इसको एग्जीक्यूट करने के लिए सिलेक्ट डेटा लेंथ, और यहाँ पे हमने कोटेशन मार्क के बाद कुछ स्पेसेस ऐड किए हैं, फिर इसकी स्ट्रिंग लिखी है, फिर उसके बाद भी स्पेसेस हैं। फिर इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो आपके पास जो रिजल्ट सेट आएगा वो 22 आएगा। ये 22 जो है ये टोटल इसके अंदर जितनी बाइट्स यूज हुई वो सारी की सारी हैं। यहाँ पे कुछ स्पेसेस हैं उनको भी काउंट किया गया है, स्ट्रिंग को काउंट किया गया, इसके अंदर जो स्पेसेस है वो भी काउंट की गई हैं, और इसी तरह ये भी स्पेसेस काउंट हुई हैं। तो टोटल बाइट्स जो हैं वो 22 है। सो डेटा लेंथ का फंक्शन आपके लिए कोई भी जो एक्सप्रेशन देते हैं, कोई भी स्ट्रिंग देते हैं, उसके अंदर मौजूद जितनी भी स्पेसेस होती हैं वो स्ट्रिंग से पहले हों, बाद में हों, सेंटर में हो, सारी की सारी काउंट करके आपको टोटल नंबर ऑफ बाइट्स जो है वो बता देता है। द नेक्स्ट फंक्शन इज नेम्ड एज लेफ्ट। लेफ्ट का फंक्शन आपको कैरेक्टर स्ट्रिंग में से जितने आप कैरेक्टर चाहते हैं उतने कैरेक्टर जो है वो रिटर्न करता है, और ये काउंट जो है वो लेफ्ट साइड से स्टार्ट करता है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे इसका सिंटैक्स, तो लेफ्ट आपने जो जिस स्ट्रिंग में से उसको एक्सट्रैक्ट करना है वो पहले वो स्ट्रिंग दी जाती है। ये स्ट्रिंग जो है किसी एट्रीब्यूट का नाम भी हो सकता है, उस एट्रीब्यूट में से स्ट्रिंग्स को ये खुद ब खुद फाइंड आउट कर लेता है। इसी तरह फिर जितने कैरेक्टर्स आपको चाहिए उतने कैरेक्टर्स ये रिटर्न कर देता है, और जब आप इसे ये बताएंगे कि इतने कैरेक्टर चाहिए तो फिर उन कैरेक्टर्स को स्ट्रिंग में से लेफ्ट साइड से स्टार्ट करता है। अगर आप इसकी एक एग्जांपल देखेंगे तो सिलेक्ट लेफ्ट, लास्ट नेम जो है हमारे स्टाफ के टेबल का एक एट्रीब्यूट है, वहाँ से ये लास्ट नेम लेगा, और उसके पहले तीन, ये लेफ्ट से तीन जो कैरेक्टर्स हैं
وہ ہمیں چاہیے ایز ایکسٹریکٹ اسٹرنگ فرام اسٹاف. یہاں پہ آپ اس کا ریزلٹ سیٹ دیکھیں گے تو پہلے 3 کریکٹر جو ہے ہر ایک کلاس نیم کے آپ کے سامنے ریزلٹ سیٹ کے طور پہ ریٹرن کر دے گا. نیکسٹ ہمارا فنکشن ہے وہ لینتھ کا ہے. لینتھ فنکشن، لینتھ کا فنکشن جو ہے یہ کسی بھی ایکسپریشن یا کسی بھی اسٹرنگ جو آپ دیتے ہیں اس کو کاؤنٹ کر کے اس کی بائٹس جو ہیں وہ کاؤنٹ کر کے بتاتا ہے. اس سے پہلے آپ ڈیٹا لینتھ جو ہے اس کا فنکشن دیکھ چکے ہیں. ڈیٹا لینتھ اور لینتھ میں ڈفرنس یہ ہے کہ ڈیٹا لینتھ کے اندر یہ اسٹرنگ کے اندر پہلے سے موجود اسپیسز اور بعد کی اسپیسز جو ہے دونوں کو کاؤنٹ کرتا ہے اسٹرنگ کے ساتھ، جبکہ لینتھ کا فنکشن جو ہے یہ پہلے یعنی لیڈنگ اسپیسز جو ہے ان کو تو کاؤنٹ کر لیتا ہے لیکن ٹریلنگ اسپیسز کو کاؤنٹ نہیں کرتا. تو ایگزامپل میں جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو یہاں پہ آپ کو 16 ملیں گے. تو 16 یہاں سے سٹارٹ ہو کے اور یہاں تک کریکٹر جو ہیں یا بائٹس جو ہیں وہ 16 ہیں. ٹریلنگ کی اسپیسز جو ہے وہ اس کو کاؤنٹ نہیں کرتا. تو لینتھ اور ڈیٹا لینتھ جو ہے دونوں میں یہ ڈفرنس ہے. اسی طرح نیکسٹ فنکشن جو اسکل سرور کا ہے وہ لوور ہے اور اسی طرح اپر کا فنکشن جو ہے دونوں یوز ہوتے ہیں. اگر آپ نے اپنی اسٹرنگ کو لوور میں کنورٹ کرنا ہو تو پھر آپ لوور کا فنکشن یوز کرتے ہیں. اگر آپ نے اپنی اسٹرنگ کو اپر میں کیپٹل میں کنورٹ کرنا ہو تو پھر آپ اپر کا فنکشن جو ہے اس کو یوز کرتے ہیں. تو یہاں پہ SQL ٹیوٹوریل از فن، اس کو ہم نے لوور میں کنورٹ کرنا ہے تو اس کا ریزلٹ جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں SQL ٹیوٹوریل از فن آل لوور کریکٹرز. اسی طرح اگر آپ نے SQL ٹیوٹوریل از فن کو اپر میں کنورٹ کرنا ہے یا کیپٹل میں کنورٹ کرنا ہے تمام کریکٹرز کو تو پھر آپ اپر کا فنکشن جو ہے وہ یوز کریں گے. نیکسٹ ہمارے پاس 2 فنکشنز ہیں وہ ltrim یعنی لیفٹ ٹرم اور rtrim یعنی رائٹ ٹرم کا فنکشن ہے. یہ دونوں فنکشن جو ہیں اسپیسز کو ٹرم کرنے کے لیے یوز ہوتے ہیں کسی بھی ایکسپریشن میں جو آپ دیں گے. ان میں سے جو لیفٹ ٹرم ہے یا ltrim ہے یہ فنکشن ریموو کرتا ہے لیڈنگ اسپیسز کو، یعنی آپ کی اسٹرنگ سے پہلے جو اسپیسز ہیں یہ ان کو ریموو کر کے آپ کو اسٹرنگ جو ہے وہ ریٹرن کرتا ہے. اسی طرح rtrim کا فنکشن جو ہے یہ ٹریلنگ جو بعد میں آپ کے اسٹرنگ کے ساتھ اٹیچ ہوں گی اسپیسز یہ ان کو ریموو کر کے آپ کو اسٹرنگ جو ہے وہ ریٹرن کرتا ہے. تو یہاں پہ ہم نے صرف ltrim جو اس کا یوز کیا ہے. ltrim آپ جو اسٹرنگ پہ یوز کرنا چاہتے ہیں نارملی ہمارے پاس اسٹرنگ جو ہے کوٹیشن مارک کے اندر سارے ہی کریکٹرز ہوتے ہیں، اسپیسز بھی اس میں کاؤنٹ ہوتی ہیں، لیکن ltrim کا فنکشن جو ہے وہ اس کی جو لیڈنگ اسپیسز ہیں ان کو ٹرم کر دیتا ہے اور باقی کی اسٹرنگ جو ہے وہ آپ کو ریٹرن کر دیتا ہے. جی نیکسٹ SQL سرور فنکشن جو ہے وہ n4 ہے، یہ n کریکٹر کا فنکشن ہے. n4 یا n کریکٹر کا فنکشن جو ہے یہ ہمیں یونیکوڈ ریٹرن کرتا ہے، یونیکوڈ کریکٹر ریٹرن کرتا ہے. تو جو بھی نمبر ہم دیتے ہیں اس نمبر کے اگینسٹ ہمیں جو کریکٹر کنورٹ ریٹرن کرتا ہے وہ یونیکوڈ ہوتا ہے. تو پہلے آپ نے صرف کریکٹر کو دیکھا تھا. کریکٹر کا فنکشن جو ہے وہ آپ کو ASCII نمبر جو ہے ASCII کریکٹر جو ہے وہ ریٹرن کرتا ہے اور جب آپ اس کے ساتھ n یوز کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اب آپ کو یونیکوڈ کریکٹر جو ہے وہ ریٹرن کرے گا. تو یہاں پہ اس ایگزامپل کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ 65 کو آپ نے لیا ہے لیکن یہ A جو ہے یہ یونیکوڈ کریکٹر ہوگا. اسی طرح نیکسٹ SQL سرور کا جو فنکشن ہے وہ ریورس فنکشن ہے. یہ فنکشن ہمیں جو ہم اسٹرنگ دیتے ہیں اس کو ریورس کر دیتا ہے. تو اگر آپ یہاں پہ دیکھیں گے تو سلیکٹ ریورس، آپ فرسٹ نیم جو ہے اسٹاف کے اندر سے اس کے اندر جتنے بھی فرسٹ نیم ہیں تمام کو آپ ریورس کر کے دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے. تو یہ ایکچوئل نام جو ہے وہ میری تھا تو آپ اس کو بالکل اس نے ریورس کر دیا ہے. تو اس طرح ریورس کا فنکشن آپ کسی بھی اسٹرنگ کو ریورس کرنے کے لیے یوز کرتے ہیں. نیکسٹ فنکشن ہمارے پاس جو SQL سرور کا ہے وہ اسپیس ہے. آپ کو کہیں بھی اسپیس انسرٹ کرنی ہو تو آپ اسپیس کا فنکشن یوز کر سکتے ہیں. جتنی اسپیسز آپ نے انسرٹ کرنی ہے وہ یہاں پہ آپ انسرٹ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ اس کو یوز کرتے ہیں تو یہ آپ کو جتنی بھی آپ اسپیسز چاہتے ہیں اتنی اسپیسز جو ہیں وہ ریٹرن کر دے گا. نیکسٹ SQL سرور کا جو فنکشن ہے وہ str ہے یا اسٹرنگ ہے. یہ اسٹرنگ کا فنکشن جو ہے یہ ہمیں جو بھی ہم نمبر دیتے ہیں اس کو ایز اے اسٹرنگ جو ہے وہ ریٹرن کرتا ہے. اس کا اگر آپ سینٹیکس دیکھیں گے تو str نمبر ln اور پھر یہ ڈیسیمل ہے. اس میں جو نمبر ہے اگر آپ دیکھیں گے تو نمبر آپ کو ہر صورت میں ریکوائرڈ ہوتا ہے، آپ نے اس کو ہر صورت میں لکھنا ہے. یہ نمبر جو ہے اس کو آپ آپ کا جو فنکشن ہے وہ اسٹرنگ میں کنورٹ کر دیتے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہ بتانا ہوتا ہے کہ اس کی لینتھ کیا ہے. لینتھ کا جو انٹری ہے یہ آپشنل ہے. جیسے یہاں پہ آپ دیکھیں گے لینتھ جو ہے یہ آپشنل ہے. اگر آپ دیں گے تو ٹھیک ہے، نہیں دیں گے تو ٹھیک ہے. سو دی لینتھ آف دی ریٹرننگ اسٹرنگ
default value is 10. یہ جتنی بھی اسٹرنگ جو ہے آپ دیکھنا چاہتے ہیں اس کی لینتھ آپ بتا سکتے ہیں کہ میں اس کو 5 کریکٹر دیکھنا چاہتا ہوں یا اس سے زیادہ دیکھنا چاہتا ہوں تو آپ مینشن کر سکتے ہیں. اسی طرح ڈیسیمل جو ہے یہ بھی آپشنل ہے. آپ بتانا چاہتے ہیں کہ میں اتنے ڈیسیمل پوائنٹ تک دیکھنا چاہتا ہوں اسٹرنگ کو تو اتنے ڈیسیمل پوائنٹ تک اس کو ریسٹرکٹ کر دیتا ہے. تو یہاں پہ آپ اس کی ایگزامپل دیکھیں گے. سلیکٹ str 185.476 یہ آپ کا ایک نمبر ہے. اس نمبر کو ہم نے اسٹرنگ میں کنورٹ کرنا ہے. اس نمبر کو اسٹرنگ بنانا ہے اور ہمیں اس کے 6 جو ہیں کریکٹر چاہیے اور ڈیسیمل پوائنٹ کے بعد ہمیں صرف 2 اس کے کریکٹر چاہیے. تو جب آپ اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو 185.48 تو یہ 6 کریکٹر جو ہیں یہ مل گئے آپ کو. اور اسی طرح آپ نے یہ کہا تھا کہ ڈیسیمل پوائنٹ کے بعد صرف 2 کریکٹر چاہیے تو یہ اس کو راؤنڈ آف کر کے 467 کو 48 کر دیتا اور اس کو 2 کریکٹر تک محدود کرتا. اس طرح str کا فنکشن جو ہے وہ آپ کسی بھی نمبر کوئی بھی نمبر دیتے ہیں اس کو تو یہ وہی ریٹرن کرتا ہے لیکن اس کی کریکٹرسٹکس جو ہیں وہ ایز اے اسٹرنگ کے ہو جاتی ہیں. Today's last SQL function is substring function. Substring function ہمیں ایک بڑی اسٹرنگ میں سے ایک سرچنگ سب اسٹرنگ جو ہے وہ مہیا کرتا ہے یا ریٹرن کرتا ہے. اگر آپ سینٹیکس کو دیکھیں گے تو سب اسٹرنگ یہاں پہ آپ نے وہ اسٹرنگ دینی ہوتی ہے جس میں سے ہم نے سب اسٹرنگ نکالنی ہے. اسی طرح وہ اسٹرنگ کے کس انڈیکس سے ہم نے اسٹارٹ کرنا ہے اور اسٹارٹ کرنے کے بعد کتنے کریکٹر تک ہمیں وہ سب اسٹرنگ جو ہے وہ چاہیے تو وہ لینتھ جو ہے وہ بھی آپ کو بتانی ہوگی. تو اب یہاں پہ دیکھیں گے اسٹرنگ جو ہے یہ ہر صورت میں ریکوائرڈ ہے. یہ آپ نے وہ اسٹرنگ دینی ہے جہاں سے ہم نے سب اسٹرنگ جو ہے وہ ایکسٹریکٹ کرنی ہے. اسی طرح پھر آپ نے بتانا ہوتا ہے کہ آپ نے اسٹارٹ کہاں سے کرنا ہے. تو اسٹارٹ کی جو شروع کی پوزیشن ہوتی ہے وہ انڈیکس 1 ہوتا ہے یعنی پہلے کریکٹر سے اسٹارٹ کرتے ہیں لیکن آپ اس کو ضروری نہیں ہے کہ یہ پہلے سے اسٹارٹ کریں. آپ اس کو 2 3 4 یا 5 کچھ بھی دے سکتے ہیں. اسی طرح پھر اس کی لینتھ ہے جتنی آپ کو اس سب اسٹرنگ کی لینتھ ریکوائرڈ ہے اس اسٹرنگ میں سے فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے وہ آپ مینشن کرتے ہیں. تو یہ یقیناً پازیٹیو نمبر ہونا چاہیے. اسی طرح اگر آپ اس کی ایگزامپل کو دیکھتے ہیں تو سلیکٹ سب اسٹرنگ ایڈریس 1 انڈیکس سے آپ اسٹارٹ کریں گے. جو سب اسٹرنگ ہے وہ ایڈریس کے ایٹریبیوٹ میں سے لیں گے اور یہ ایٹریبیوٹ جو ہے وہ پرائیویٹ اونر کا ایک آپ کے پاس ٹیبل ہے اس کا ایڈریس جو ہے وہاں سے لیں گے. چونکہ اس پرائیویٹ اونر کے اندر جو ایڈریس تھا اس کی لینتھ زیادہ تھی اس لیے میں نے اس کو یوز کیا ہے. تو آپ نے پہلے کریکٹر سے اس کو سٹارٹ کرنا ہے اور 10 کریکٹر تک لینے ہیں. اس کے بعد آپ نے ڈسکارڈ کر دینا ہے. یہی آپ کی سب اسٹرنگ ہو. تو جب اس کو سٹارٹ کریں گے ہمارے پاس ایڈریس میں ایک لمبی اسٹرنگ تھی اس میں سے یہ پہلے کریکٹر سے سٹارٹ کر کے 10 تک لیتا ہے. تو اس کے درمیان جو اسپیسز ہوتی ہیں وہ بھی یہاں پہ کاؤنٹ ہوتی ہے. تو اگر آپ دیکھیں گے 1 2 تھرڈ والی اسپیس ہے 4 5 6 and 7 پھر ایک اسپیس ہے پھر 9 اور یہ 10. تو 10 کریکٹر جو ہیں اس سب اسٹرنگ کا وہ فیچ کر کے آپ کے سامنے جو ہے آپ کو ریٹرن کر دے گا. تو آج کا لیکچر جو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آج ہم نے بہت ساری جو اسٹرنگ کے فنکشنز ہیں بلٹ ان فنکشنز ہیں وہ دیکھیں. اسی طرح بھی بہت سارے فنکشنز ہیں. یہ تمام کے تمام فنکشن جو ہم نے دیکھیں یہ SQL سرور پہ ایگزیکیوٹ ہو جاتے ہیں اور اسی طرح کے ملتے جلتے جو فنکشنز ہیں MySQL میں بھی اویلیبل ہیں. تو ہو سکتا ہے کچھ میں تھوڑا سا سینٹیکس کا ڈفرینس ہو تو آپ نے اس کو W3 ریسورس والا جو ہمارا ریفرنس سائٹ ہے وہاں سے آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں.